अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उलकरनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ तहरीक इंसाफ का यह मौक़िफ़ है कि उनके पास फॉर्म 45 मौजूद है, जो हर पोलिंग स्टेशन के ऊपर एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर हर पोलिंग स्टेशन का एक ऑफिशियल रिजल्ट निकालता है। फिर उन्हीं को जमा करके, उन्हीं को इकट्ठे करके आर जो है वो मुकम्मल जो है उसको जमा करके वो आखिर में रिजल्ट देता है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का ये कहना है कि हमारे पास फॉर्म 45 है, उसके मुताबिक जमा तफरीक और होती है, लेकिन आरओ ने जो रिजल्ट निकाला है वो और है। तो इस तरह से हम उन एरियाज के ऊपर जिन पर तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि उनके खिलाफ धांधली की गई है आरओ की तरफ से, उनकी एक सीरीज चलाई हुई है। अगर किसी और पार्टी को या उसके रुकन को या किसी उसके वर्कर को ये लगता है कि शायद मैं उनकी एक साइड बता रहा हूं, तो पीएमएलएन पीओ पार्टी जो भी जमात है उनके पास अगर किसी भी हवाले से फॉर्म 45 मौजूद है वो मुझे सेंड कर दे, उसके ऊपर मैं अपनी वीलॉग भी करूंगा और उनका मौक़िफ़ बताऊंगा। तो ये मेरे पास जितने भी हैं सब के फॉर्म 45 मौजूद है, तो उसके मुताबिक मैं चीजें कर रहा हूं। आज ये हमारी दूसरी एपिसोड है, इसके ऊपर थोड़ा तस्करा करते हैं। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक के बटन को दबा दीजिए। पहला हल्का है जी, इसकी अगर हम बात करें NA49, ये NA49 ये अटक का हल्का है। यहाँ पर जो जीतने वाले उम्मीदवार है ये जनाब शेख आफ्ताब अहमद, ये पाकिस्तान मुस्लिम यूनियन के बड़े अहम रहनुमा, 2013 से 18 के दरमियान ये चीफ वेप भी रह चुके हैं। चीफ वेप का मतलब होता है कि किसी भी असम्बली के अंदर तमाम अरकान के साथ राब्ते में रहना, उनको हर वक्त असम्बली इजलास के बारे में ब्रीफ करना, उनकी तादाद को पूरा मुकम्मल करना, तो वो उस बंदे के जिम्मा होता है। फॉर्म 47 के रिजल्ट के मुताबिक 1,19,000 शेख आफ्ताब ने वोट लिए हैं अटक से। उन्होंने हराया है जनाब मेजर रिटायर तैर सादिक साहब को, उनके 1,10,000 हैं। लेकिन जो फॉर्म 45 का रिजल्ट है उसके मुताबिक मेजर तैर सादिक साहब के 1,37,000 वोट है और इसके मुकाबले में शेख आफ्ताब साहब के सिर्फ 74,000 वोट है। तो इस तरह से ये तकरीबन जो वोट है ये तकरीबन 50,000 प्लस जो वोट है जिनका यहाँ पर एक धांधली की गई है, एक आरओ ने बददियानती के साथ यहाँ पर रिजल्ट को तब्दील किया है। ये पहला एक हल्का है। उसके बाद NA50 की अगर बात करें, यहाँ पर जो फॉर्म 47 के मुताबिक जिस बंदे को जिताया गया है मुस्लिम लीग नून के जनाब मलिक सुहेल अहमद कमलियाल साहब, 1,19,000 वोट लिए हैं। इन्होंने हराया है जनाब मोहतरमा ईमान तहर साहबा को, ये मेजर तहर साहब की साहबजादी है, सबका जिला नादिम रह चुकी है। उनके थे 1,09,000 वोट। तो 10,000 वोटों से फॉर्म 47 के मुताबिक तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता ईमान तहर को यहाँ पर शिकस्त हुई। लेकिन जो फॉर्म 45 का रिजल्ट है उसके मुताबिक जो है ईमान तहर के वोटों की तादाद है 1,17,000 और मलिक सुहेल कबरियाल के वोटों की तादाद है 93,000। तो इस तरह से तकरीबन 27-26,000 वोटों से यहाँ पर भी शिकस्त हुई है मुस्लिम लीग नून को। लेकिन अटक पूरे के अंदर, अटक की दोनों सीटों के ऊपर आरओ ने, जो भी यहाँ के आरओ थे, उन्होंने यहाँ पर रिजल्ट को तब्दील करके जीत वाले कैंडिडेट को हार में बदल दिया है। इसके बाद ये हल्का है NA51, ये मरी का हल्का है। यहाँ पर जो बंदे जीते हैं राजा उसामा सरवर साहब, इन्होंने 1,49,000 वोट लिए हैं फॉर्म 47 के मुताबिक, और इन्होंने जो शिकस्त दी है जनाब मेजर रिटायर लताफत सत्ती साहब को, उनके हैं फॉर्म 47 के मुताबिक 1,13,000। लेकिन जो फॉर्म 45 का रिजल्ट है उसके मुताबिक लताफत सत्ती के हैं 1,41,000 वोट और राजा उसामा सरवर के हैं 1,24,000 वोट। तो इस तरह से यहाँ पर भी 17,000 वोटों का जो फर्क था उसको इन्होंने हार में तब्दील किया है। मरी जिले के अंदर सिर्फ एक ही MNA की सीट थी और जहां पर जो है वो इस तरह से हुआ है। दूसरा हल्का है हमारा NA58, ये चकवाल का हल्का है। चकवाल डिस्ट्रिक्ट के अंदर इस दफा सिर्फ एक ही MNA का हल्का था। ये बड़ा इंपॉर्टेंट इसलिए था क्योंकि यहाँ से एक मशहूर मारूफ जनाब सहाफी जो है चौधरी अयाज अमीर साहब, वो यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे थे। यहाँ पर जो फॉर्म 47 के मुताबिक जो बंदा जीता है
اس کے ووٹوں کی تعداد ہے جی، یہ ہے میجر طاہر اقبال صاحب، یہ بھی ریٹائر ہے، 1,15,000 ووٹ لیے ہیں، اور انہوں نے شکست دی ایاز امیر صاحب کو، ان کے 1,02,000 ووٹ۔ لیکن اگر فارم 45 کی بات کریں تو ایاز امیر نے 1,54,000 ووٹ لیے ہیں، اور جہاں پر میجر طاہر اقبال صاحب نے 1,28,000 ووٹ لیے ہیں۔ تو اس طرح سے یہاں پر بھی تقریباً جو ہے 26,000 ووٹ تھے، ایاز امیر صاحب جیت چکے تھے، لیکن یہاں پر بھی ان کی جیت کو ہار میں بدلا گیا ہے۔ اس کے بعد ایک اور ضلع جو ہے تلا گنگ نیا ڈسٹرکٹ بنا تھا، یہاں پر بھی ایم این اے کی ایک سیٹ تھی۔ یہاں پر جو ہے اس کے مطابق اگر بات کریں فارم 47 کے مطابق، یہاں پر جناب غلام عباس صاحب جو ہے، یہ مسلم لیگ نون کے سردار غلام عباس بڑے پرانے پولیٹیشین ہیں، یہاں پر انہوں نے 1,41,000 ووٹ لیے ہیں۔ تو رومان احمد جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ، انہوں نے 1,29,000 ووٹ لیے ہیں۔ لیکن جو فارم 45 ہے اس کے مطابق رومان احمد کے ہیں 1,44,000 ووٹ، اور غلام عباس کے 1,10,000 ووٹ۔ یہاں پر بھی 34,000 ووٹوں کی جو جیت تھی اس کو انہوں نے آخر میں جو ہے 12,000 ووٹوں سے اس کو ہار میں تبدیل کیا ہے۔ اس کے بعد آخری اس ولاگ کے اندر جو آخری ہمارا حلقہ ہے، یہ جہلم کا ایک حلقہ، یہ وہ حلقہ ہے جہاں پر پچھلی دفعہ جناب فواد چودھری صاحب بھی جیتے تھے۔ اس دفعہ مسلم لیگ نون نے بلال اظہر کیانی، ان کے والد صاحب جو ہے وہ فوج کے اندر رہے، یہ مسلم لیگ نون کے نواز شریف صاحب کے بڑے قریبی ہیں۔ یہ یہاں پر بڑا معاملہ چل رہا تھا، وہ خادم جو ہے ان کو یہاں پر وہ نہیں دیا گیا ٹکٹ، یہ ایک نئے بندے تھے بلال اظہر صاحب، ان کو ٹکٹ جاری کیا گیا۔ اب جو رزلٹ 47 آیا فارم سے، اس کے مطابق انہوں نے 1,00,000 ووٹ لیے، تقریباً 100 کم۔ اس کے مقابلے میں جو تحریک انصاف کے تھے حسن عدیل صاحب، انہوں نے یہاں پر فارم 47 کے مطابق 90,000 ووٹ لیے۔ لیکن جو آفیشیل جو فارم 45 کا رزلٹ ہے اس کے مطابق حسن عدیل جو ہے، یہ چودھری سکلین کے یہ بیٹے ہیں، یہ جو حسن عدیل صاحب ہیں انہوں نے 1,05,000 ووٹ لیے تھے، اور ان کے مقابلے بلال اظہر کیانی صاحب جو ہے مسلم لیگ نون کے، انہوں نے صرف 62,000 ووٹ لیے تھے۔ تو یہاں پر بھی 38,000 ووٹوں کا جو گھپلا ہے وہ آرو صاحب کے ایک قلم نے جو ہے وہ ادھر سے معاملے کو ادھر بنا دیا۔ تو اس طرح سے مری، چکوال، اٹک، تلا گنگ، ان سب ایریا کے اندر یہ پورا کا پورا ہم دیکھ رہے ہیں کہ راول پنڈی ڈویژن پورے کے اندر کوشش یہ کی گئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ٹکٹ نہ دی جائے، کوئی سیٹ نہ دی جائے۔ اس کے حوالے سے میں پہلے بھی 1-2 دفعہ بات کر چکا ہوں، کیونکہ یہ وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے بڑے اسٹرانگ ہولڈ مانے جاتے ہیں۔ تو یہاں سے ہار کا مطلب یہ تھا کہ ان کے اپنے جو اسٹرانگ ہولڈ ہے وہ بھی اب ان کو پسند نہیں کرتے، حالانکہ لوگوں کو پتہ چل چکا ہے کہ ان لوگوں نے بھی ان کی مخالفت میں ووٹ ڈالا ہے جو ان کی اپنی فیملی ہے، کیونکہ یہاں پر جتنی بھی لوگ ووٹ کاسٹ کرتے ہیں وہ کسی نہ کسی حوالے سے ان کا بندہ آرمی میں ہوتا ہے، کسی نہ کسی پوسٹ کے اوپر، یا تو ریٹائر ہو چکا تھا یا اب بھی ہوتے ہیں۔ لیکن ان لوگوں نے بھی پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کو ووٹ دیا، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ فوج کے اندر جو ہے معاملات جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ خود ان کے اپنے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ آپ عمران خان صاحب سے ٹھیک نہیں کر رہے۔ تو اس لیے اس خفت کو مٹانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے یہاں پر ریزلٹس کو تبدیل کیا ہے۔ یہ میری اپنی ایک جس کو کہتے ہیں انالیسس ہے، یہاں پر چیزوں کو تبدیل اس لیے بھی کیا گیا ہے۔ تو بہرحال اگلی ہمارے جو ایپیسوڈ ہے اس کے اندر جو ہے باقی اور چیزوں کو ڈسکس کریں گے۔ دیکھتے رہیے نو سائڈ۔ تھینک یو سو مچ۔